बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तानियों, कभी अहमदियों की भी सुन लिया करो, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में अहमदिया मुस्लिम जमात पाकिस्तान के एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ ओहदेदार मियाँ अहमद साहब मरहूम, उनकी एक गुफ्तगू का हिस्सा पेश खिदमत है। गो ये गुफ्तगू है तो कई साल पुरानी, लेकिन पाकिस्तान में जमात अहमदिया के हालात अभी भी वैसे ही हैं जैसे इस गुफ्तगू में बयान किए गए हैं। तो नाज़रीन, मुलाहिज़ा कीजिए मियाँ अहमद साहब मरहूम की ये गुफ्तगू। हमारे साथ कुछ पुलिस के दोस्त बैठे थे, वो मुझे कहने लगे कि मिर्जा साहब, कसूर आपका भी है कि आप बंद सोसाइटी हो गई है आपकी कम्युनिटी जो है, और उसका लोगों को पता नहीं है। मैंने उनसे अर्ज किया था कि देखें, हमारी बंद कम्युनिटी नहीं है। हमारे रब्बा में जलसे होते हैं, मुखालिफीन के जलसे होते हैं। हमारे जो मुआनिदीन हैं, हमारे खिलाफ कुफर के फतवे देते हैं, कत्ल के फतवे देते हैं, उनके जलसे बाकायदा साल में 2 या 3 मरतबा होते हैं। रब्बा में, लाहौर में होते हैं, मुख्तलिफ जगहों पे होते हैं। बदकिस्मती की बात यह है कि हमें एक दफा भी जलसे की इजाजत नहीं दी गई। कल एक मशीर, जो वजीर आला के मशीर थे पंजाब गवर्नमेंट के, वो टीवी पे कह रहे थे कि इजाजत तो मांगते नहीं है। सूरत हाल ये है कि हम 84 के बाद से 83 में हमारा आखिरी जलसा सालाना हुआ है, एनुअल गैदरिंग, जिसमें सारे पाकिस्तान से और बाहर से भी दोस्त आते थे। उसके बाद से हम 84 से बाकायदा तौर पे हर साल गवर्नमेंट को इजाजत की दरखास्त देते हैं, कभी भी इजाजत नहीं दी गई। फिर हमारे यूथ के इज्तिमा होते थे, वो भी 85 से वो भी बंद है। खवातीन के इज्तिमा होते थे, वो भी 85 या 86 से बंद है। एग्जैक्ट फिगर मुझे याद नहीं, 85 या 6 है। बुजुर्ग लोगों के 40 से ऊपर लोगों के इज्तिमा होते थे, वो भी 85 से बंद है। बच्चों का इज्तिमा होता था, वो भी बंद है। एक ऑल पाकिस्तान बास्केटबॉल टूर्नामेंट होता था जिसमें सारे पाकिस्तान की टीमें आती थी, बड़ी बड़ी टीमें, रेलवेज की, ब्रदर्स क्लब, सारे आते थे, वो भी 85 से बंद है। घुड़दौड़ टूर्नामेंट होता था, सारे पाकिस्तान से दोस्त आते थे उसमें, जिस तरह यहाँ घुड़दौड़ टूर्नामेंट इसमें फोर्ट्रेस स्टेडियम में होता है, इसी तरह वहां भी आते थे, वो भी बंद हो गए हैं। बंद कर दिए गए हैं, हो नहीं गए, यानी हमें इजाजत नहीं मिलती। कबड्डी टूर्नामेंट होता था, वो भी 85-84 से बंद है। इस वक्त तमाम रास्ते हमारे लिए बंद हैं, हमारी बात किसी को नहीं सुनाई देती। हमारा जो रोजनामा अल-फजल है, डेली अल-फजल है, हमारा अखबार, उसको वो चीजें लिखने की, हमें कुरान मजीद की आयात लिखने की इजाजत नहीं है। इसी तरह जो बाकी, और इसके अलावा को पिछले चंद साल पहले 4-5 साल के लिए रोजनामा अल-फजल बंद भी कर दिया गया। आपके सामने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा है। इस कलमे के पढ़ने के ऊपर हमारे सैकड़ों हजार से ऊपर ऐसे अहमदी हैं जिनको कैद हुई है, और आप भी अगर चाहें तो, आप पसंद करें तो आप मुझे कैद करवा सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम कहने पे बहुत से अहमदियों को, उनकी फिगर मुझे याद नहीं, 3-3 साल की कैद हुई है। और आप भी अगर चाहें तो बाहर जाके गड़ी शाह थाने में रिपोर्ट दर्ज कराएं तो वो मुझे पकड़ के ले जाएंगे। इस सूरत हाल में हमारे लिए सारे रास्ते बंद हैं कि लोगों को अपनी बात पहुंचा सके। हमारी बात जो है वो ये है, हम मुखालिफत की से नहीं डरते। मुखालिफत हर कम्युनिटी की होती है। पाकिस्तान में भी शियों की भी हो रही है, शियों के ऊपर भी जुल्म हुए हैं, दूसरी कम्युनिटीज के ऊपर भी हो रहे हैं। हमारे यहाँ जहां तक ताल्लुक है, उसकी वो दूसरों से मुख्तलिफ है, इसलिए कि हमें जो परसिक्यूट करता है उसके पीछे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। आपको याद होगा, या आप में से छोटे हैं उनको पता होना चाहिए कि 1974 में सेकंड अमेंडमेंट पास की गई थी, जिसकी रूह से हमें उन्होंने नॉन मुस्लिम करार दिया है। हालांकि कुरान करीम का हुक्म यह है, कुरान करीम वाज़ेह तौर पे यह कहता है कि जो शख्स खुदा ताला पर ईमान लाता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान लाता है,
5 ارکان اسلام کو مانتا ہے جو حج ہے اور دوسری چیزیں ہیں، اس کا نام خدا نے مسلمان رکھا ہے۔ خدا تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے هو سماکم المسلمین، خدا تعالیٰ کے حکم کی واضح خلاف ورزی کرتے ہوئے سن 1974 میں سیکنڈ امینڈمنٹ پاس کی گئی، اور اس کے بعد 1984 میں ہر قسم کے حقوق جو شہری حقوق تھے ہمارے سے لے لیے گئے۔ ہماری اذانیں بند کی گئیں، ہمارے رسالوں پہ پابندی لگائی گئی، اخبارات پہ پابندی لگائی گئی، ہمارے اجتماعات پہ پابندی لگائی گئی، ہمیں اکٹھا ہونے کی سہولتیں نہیں دی گئیں۔ جب ہم اکٹھا ہونا چاہتے ہیں کہ پاکستان سے سارے پاکستان سے لوگ آئے ربوہ میں، ہمیں بند کر دیا جاتا ہے۔ لاہور، پنڈی، کراچی، اسلام آباد میں جلسوں کی میٹنگوں کی اجازت نہیں دی جاتی۔ اس صورتحال میں یہ صورتحال باقی مائنورٹیز کے ساتھ نہیں ہے۔ ویسے بھی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم مائنورٹی نہیں اپنے آپ کو مانتے، ہم مسلمان ہیں اور خدا نے ہمارا نام مسلمان رکھا ہے، اور کسی شخص کی یہ مجال نہیں ہے کہ میرے سے اس نام کو واپس لے سکے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا تعلق کوئی نہیں توڑ سکتا۔ میں آپ کو اپنی مثال دے رہا ہوں، ایسی سینکڑوں مثالیں ہیں۔ میرے پہ 3 سال مقدمہ چلا ہے ٹنڈو آدم میں ربوہ کا رہنے والا ہوں۔ 3 سال میں پیشیاں جا کے بھگتا رہا ہوں صرف اس بات کے کہنے پہ کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مانتا ہوں۔ 3 سال میں نے پیشیاں بھگتی ہیں، اور پیشیاں اس طرح نہیں ہوتی تھی کہ سال میں 1 ہو گئی، بعض اوقات مہینے میں 4 ہوتی تھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں کتنا فاصلہ ہے فرام ربوہ ٹو ٹنڈو آدم۔ ایک وقت ایسا آیا کہ میرے جو افسر تھے ربوہ میں، انہوں نے مجھے کہا کہ یہ جو تم یہاں سے جاتے ہو، تم کراچی جا کے بیٹھ جاؤ، وہیں سے جایا کرو، یہ صورتحال بہت مشکل ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جماعت احمدیہ کی۔ پرابلم یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جماعت احمدیہ کے خلاف پرسیکیوشن کو لیجیٹیمائز کیا گیا ہے۔ جماعت احمدیہ کے خلاف مسلسل ایک مہم سن 1974 سے چل رہی ہے کہ یہ واجب القتل ہے، ان کو قتل کرنا کار ثواب ہے۔ اس حد تک کہا گیا ہے کہ جو احمدیوں کو قتل کرے گا اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امام حسین اور حضرت علی اور امام حسن استقبال کریں گے جنت میں، اور حوریں اس کے حمد کے گیت گاتی ہوئی آئیں۔ یہ باتیں میرے پاس اس وقت بھی کچھ موجود ہیں جو پمپلٹ ہیں اس قسم کے، لیکن دور جانے کی ضرورت نہیں، دکھانے کی ضرورت نہیں۔ آپ یہاں سے باہر نکلیں، گڑی شاہوں میں ایسے بینرز لگے ہوئے ہیں جو ہمارے خلاف ہیٹ مہم، نفرت کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ مال روڈ پہ ایسے بینر لگے ہوئے ہیں جہاں نفرت کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ ایون آپ ہائی کورٹ میں تشریف لے جائیں، ہائی کورٹ میں ججز کے کمروں کے باہر ان کی نیم پلیٹس کے نیچے ہمارے خلاف بینرز لگے ہوئے ہیں۔ یہ صورتحال لاسٹ 1974 سے چل رہی ہے، اور اس ساری نفرت کی مہم کا نتیجہ ہماری شہادتیں ہوتی رہی ہیں پہلے بھی۔ کبھی مونگ رسول میں 7 آدمی شہید ہوئے، کبھی کراچی میں مسلسل کچھ عرصے کے بعد ایک آدمی احمدی شہید ہو رہا ہے، لاہور میں شہادتیں ہو چکی ہیں۔ کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں شہادتیں نہیں ہوئیں۔ سوال یہ ہے کہ ہمارا جو بھی مذہب ہو، اس سے غرض نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہم پاکستان کے شہری ہیں، ہم پاکستان میں رہتے ہیں، ہم پاکستان کے بنانے والوں میں شامل ہیں، ہم پاکستان کی حفاظت کرنے والوں میں اپنی جانیں دی ہیں ہم نے۔ ہمارے کئی جرنیل مرے ہیں، شہید ہوئے ہیں پاکستان انڈیا سے لڑتے ہوئے۔ ہم نے اپنی زندگیاں پاکستان کی خدمت میں گزار دی ہیں۔